अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल है आप सबका। मैं आप लोगों के लिए बहुत दुआ गो हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सबको आबाद रखे। अल्लाह ताला इस महीने के सदक़े में सबकी मुश्किलें आसान कर दे। और ख़ुसूसी तौर पर मेरी बहन मेराज जो सितारा यासीन की अम्मी है, अल्लाह इसकी मुश्किल को आसान कर दे। मुझे उनका फ़ोन आया था, मैसेज भी आया था कि आप इनको राज़ी कर ले अजी साहब को कि मेरा खरूज लगवा दे या कामा लगवाना चाह रहे हैं। फिर मैं 4-5 महीने फंस जाऊंगी, फिर नहीं जा सकूंगी। मैंने कहा भी था कि भाई अपने वादे से इनको बुलाया हुआ है कि ये आएगी, खरूज लगवा दूंगा, फिर जहाँ ये खुश रहेगी फिर वहाँ उसी तरह ही होगा। रमज़ान का महीना है, आप मेहरबानी करके अपना वादा पूरा करें और इनको अपने वादे के मुताबिक जब तक ये आपके पास खुश रहती है तो रखो, जब इसका दिल उदास हो जाए तो इनको वापस भेजो। इसलिए कि बहुत गमज़दा है, बेचारी ने सारी उम्र तकलीफ़ों में गुजारी हुई है, तो एक जगह बैठ के दिल उदास हो जाता है। इसलिए अपना वादा पूरा करें। नहीं, मैं भेजूँगा, इंशाल्लाह मैं भेजूँगा। अब उन्होंने फ़ोन बंद किया हुआ है, इनको कई मैसेज छोड़े हुए हैं, शायद पढ़ भी रहा हो लेकिन शो नहीं हो रहा। तो मैं अगर ये मेरी वीडियो देख लें तो मेहरबानी करो कि हम बहन से जो वादा किया वो पूरा करे और मेरी बहन को उदास ना होने दे। बेशक कुछ अर्सा अपने पास रख ले, लेकिन जब तक वो खुद खुशी से रहे। ये तो इस्लाम में भी नहीं है कि ज़बरदस्ती बीवी को रखो और उम्र के उस हिस्से में हो कि दादा दादी नाना नानी बन चुके हो, तो इस उम्र में तो अल्लाह की तरफ ही तवज्जो होनी चाहिए। बेशक शौहर का हक़ बीवी पे ज़्यादा है, लेकिन बीवी का भी कुछ ख्याल रखना चाहिए कि वो जिधर उसका दिल करता है खुश रहे, जिधर उसका दिल करता है खुश रहे, उधर ही भेजो। तो हर बंदे को ये समझ होनी चाहिए, हर शौहर को ये समझ होनी चाहिए कि वो जो है ना उनके तकलीफ़ों का ख्याल रखे। और मैं दुआ गो हूँ, आपसे भी दुआ करे कि अल्लाह ताला इन दोनों की तकलीफ़ों को दूर कर दे। दिल के बुरे नहीं हैं, बस वह वक्ती तौर पे जज्बात में आ जाते हैं, तो बस इस तरह हालात बना देते हैं। वैसे दिल के नहीं बुरे, बीमार बंदे हैं तो दिल के बुरे नहीं। इंशाअल्लाह मुझे अल्लाह से उम्मीद है, मैं उनके लिए दुआ कर रही हूँ, वो ज़रूर आएगी इंशाअल्लाह अपने बच्चों के पास। इधर कभी इधर रहे कभी उधर रहे, ज़िंदगी के आखिरी शब व रोज़ है हमारे, तो जहाँ दिल लगता है तो हमें उधर ही रहने दिया जाए। तो अब मेरे शौहर अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी दे, खुशियाँ दे, सुकून दे, इज़्ज़त दे, वक़ार दे, बरकत दे। तो कभी भी मुझ पे पाबंदी नहीं लगाई, जिधर मेरा दिल करता है जाती हूँ, जिधर दिल नहीं करता मजबूर कभी नहीं किया। अब मेरी बहन मुझे यूके बुलाना चाह रही है, बल्कि बुला रही है, मेरे शौहर नहीं मना कर रहे, कह रहे तुम्हारा दिल करता है तो चली जाओ, तुम्हारा दिल करता है मेरे पास आ जाओ, तुम्हारा दिल करता है बच्चों के पास रहना है तो रह लो। तो देखो अल्लाह ताला ने रिज़्क़ को तक़सीम किया हुआ है, जहाँ जिसका रिज़्क़ होता है उधर ही वो पहुँचता है। वो लाख रोकना चाहे हाजी साहब, हाजी ग़ुलाम मोहम्मद साहब, तो वो नहीं रोक सकेंगे। इसलिए कि अगर अल्लाह ने उनका रिज़्क़ पाकिस्तान में लिख दिया है ना, तो वो ज़रूर आएगी इंशाअल्लाह, और वो ज़रूर आएगी। मैंने उनसे वादा किया हुआ है, मैं आपके लिए दुआ करूँगी और आप ज़रूर आओगी, इनकी इजाज़त से आओगी, खुशी से आओगी, खुश असलूबी से फ़ैसले होंगे इंशाअल्लाह, और दोनों तरफ से अच्छे मामलात होंगे। तो प्यारे व्यूअर्स, ये तो दुआ थी मेरी। तो ये देखें, ये हमारा गिफ्ट आया है, ये देखें, ये समझना, ये गिफ्ट आपने सितारा यासीन के व्लॉग में भी देखा होगा कि एक शापर था, साथ ही पड़ा हुआ था जब साजिद गांव से आए थे, और वो भी यही सौगात लेके आए थे, और एक शापर था। सितारा यासीन ने कहा कि शानी ने किसी के लिए गिफ्ट भेजा, असल में वो ख़ुद से नहीं बताना चाह रही थी ना, खैर बहुत समझदार बच्ची है। तो अब
میں بتانا چاہ رہی ہوں، میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ شانی نے یہ میرے لیے بھیجا تھا، یہ سمجھنا، یہ جو ستارہ سرشا پر پہ کر کے تو کہتی ہے، لیکن انہوں نے بازار سے خریدا، اور ہمارا جو ہے نا انہوں نے کوثر کی امی نے اپنے گاؤں سے توڑ کے لایا ہے، تو یہ وہی ہے جو بازار سے خریدا ہے، وہی ہے۔ اور اس میں سے میں یہ علیحدہ کر رہی ہوں، اور یہ پھول علیحدہ کر رہی ہوں، یہ پھول علیحدہ پکے گی اور وہ کچنار علیحدہ پکے گا، تو جب پکائیں گے وہ ریسیپی بھی میں آپ کو شیئر کروں گی۔ اور یہ سوانجنا، کچھ سوانجنا کی پھول ابالے ہوئے ہیں، کچھ پتے ابالے ہوئے ہیں، یہ کافی سارا ہے، دیکھیں چار جگہ پہ ہے یہ، اور یہ بہت دور سے آیا ہوا تحفہ ہے، ہم سر آنکھوں پہ اس کو قبول کرتے، اللہ تعالیٰ ان کی کمائی میں اور ان کی جان مال میں اور ان کی عزت میں اور عبادتوں میں اور نمازوں اور روزوں تراویحوں میں اور گھر کے سکون میں خیر و برکت اور اضافہ کرے، اور جو ساجد لے کے آئے اللہ تعالیٰ ان کو بھی عزت دے اور صحت تندرستی دے اور گھر کا سکھ نصیب کرے، اور ساتھ جو رمضان صاحب گیٹ پہ دے کے گئے ہیں اللہ ان کو بھی خوشیاں دیں، اور ستارہ کے لیے تو ڈھیر ساری دعائیں ہیں، میں اسی ولاگ میں ان سے کہہ رہی ہوں کہ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ پہلے بھی کئی ایسے مسئلے تھے جو حل ہونے کا کوئی سرا ہی نہیں دے رہے تھے، لیکن دعاؤں نے ایسا اثر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے وہ مسائل حل کر دیے، اور آگ کے بیچ میں سے نکال کے آپ کو ایک سائڈ ٹھنڈی جگہ پہ رکھ دیا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں سے نکال کے، وہ آگ بھی گلزار کر دی تھی اور وہاں سے نکال دیا تھا، اور زندگی کی ساتھی بھی اسی آگ کے نکلتے ساتھی مل گئی تھی، تو یہ تو اپنے نزدیک ترین لوگوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے نا اسی طرح آزمائشوں میں ڈال کے نا تو کندن بنا دیتا ہے، سرخرو کر دیتا ہے، گھبرانے والی بات نہیں ہے، جب اللہ کی رحمت ہے، اللہ نے دعاؤں کی قبولیت کے وعدے کیے ہوئے ہیں، تو اپنا گھبراؤ، اداس بھی نہ ہو، میں اگرچہ آپ کے پاس نہیں آ سکتی ہر وقت، لیکن میری دعائیں آپ کا پیچھا کر رہی ہیں، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو پیاری ویورس، میں پھر بھی کاشف اور شانی کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ اتنی دور سے انہوں نے میرے لیے یہ تحفہ بھیجا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی اس اخلاص کو اور ان کی اس پیار کو اور محبت کو اللہ تعالیٰ قبول اور منظور کے، اور ہمیں ایک دوسرے کی قدردانی عطا فرما دے۔ پیاری بس میں نے آج ہی آپ کے ساتھ یہی شیئر کرنا تھا، اور پھر میری دعا آپ سب کے لیے ہے۔ اللہ حافظ۔